फाइवर एसईओ कोर्स के लेक्चर 6 में मैं आपको फाइवर गिग डिस्क्रिप्शन एंड फ्रीक्वेंट आस्क क्वेश्चन के हवाले से गाइड करूंगा। प्रीवियस वीडियो में मैंने प्राइसिंग के हवाले से गिग प्राइसिंग के हवाले से गाइडेंस दी थी आपको। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो काइंडली उसे देखें। अगर आपने अकाउंट नहीं बनाया है फाइवर पे तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से ज्वाइन करें। आपको भी फ़ायदा होगा और मुझे भी फ़ायदा होगा। ये सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है गिग का, लिहाजा फाइवर के गिग एल्गोरिथम के हिसाब से मैं आपको गाइड कर रहा हूँ। ये पॉइंट्स मैंने नोट की है आपको समझाने के लिए। सबसे पहले आपके गिग का पर्पस क्लियर होना चाहिए, एज वेल एज आपके मेन सर्विसेज जो है वो हाईलाइट होने चाहिए। उसके साथ साथ आप ग्रामेटिकल एरर नहीं करोगे, उसके लिए आप ग्रामरली यूज़ कर सकते हो। और आपके गिग का जो डिस्क्रिप्शन है वो इंग्लिश में मैंडेटरी है। अगर आपने इंग्लिश में नहीं लिखा तो फाइवर इसे अलाउ नहीं करेगा, इसे सेव नहीं करेगा और आपका गिग ऑटोमेटिकली डिनाई हो जाएगा। इसलिए अगर आप कोई और भी सर्विसेज दे रहे हो तो आपको चाहिए कि आप डिस्क्रिप्शन गिग का जो डिस्क्रिप्शन है वो इंग्लिश में लिखो। इंग्लिश के अलावा जो फाइवर है वो कोई भी अनदर लैंग्वेज डिस्क्रिप्शन में अलाउ नहीं करता है। आप सर्विसेज में कर सकते हो लेकिन यहाँ पे आप डिस्क्रिप्शन में अलाउ नहीं करता है। फाइवर एक्सटर्नल लिंक गिग के डिस्क्रिप्शन में अलाउ नहीं करता है। कुछ लिंक है जो अप्रूव है फाइवर के वेबसाइट पे, वो मैं आपको ऑफिशियली दिखाऊंगा कि आप कौन से लिंक शेयर कर सकते हो। और फाइवर के गिग डिस्क्रिप्शन में आप कोई भी पर्सनल कांटेक्ट का इंफॉर्मेशन नहीं दे सकते हो। मैं फाइवर के गिग डिस्क्रिप्शन के स्क्रीन पे आया हूँ, अभी आपको समझा रहा हूँ। अभी फर्स्ट पॉइंट है कि आप क्लियर लिखोगे। ये गिग जो है रेज्यूमे के रिलेटेड है, तो मैंने क्लियरली लिखा है कि मैं कौन कौन से सर्विसेज दे रहा हूँ इस गिग में। एज वेल एज आपको कीवर्ड स्टफिंग नहीं करना चाहिए। कीवर्ड स्टफिंग उसे कहते हैं कि आप एक ही कीवर्ड को बार बार रिपीट करो सेंटेंस में, तो ये फाइवर फिर ऑटोमेटिकली डिनाई करता है और आपका गिग आगे सेव भी नहीं हो जाएगा। आपको इंडिकेशन देगा कि आप ये चेंज करो। यहाँ पे जो मेन सर्विसेज है सेकंड पॉइंट के हिसाब से वो मैंने हाईलाइट की है, उसको बोल्ड किया है और आपको ऊपर के सेक्शन में नज़र आएगा बोल्ड, इटालिक एंड हाईलाइट का ऑप्शन, तो यहाँ से आप कर सकते हो। थर्ड, यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने कोई भी ग्रामेटिकल एरर नहीं की और जो ग्रामेटिकल एरर है यहाँ पे मैंने एक एक्सटेंशन लगाया है। इस एक्सटेंशन का काम ये है कि ये ऑटोमेटिकली ग्रामेटिकल एरर को रेड लाइन पे अंडरलाइन करता है। एज वेल एज मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में भी बताया था कि आप यूनिक कैरेक्टर ऐड करोगे, वो मैंने टैग्स में भी ऐड किया है और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में भी मैंने ऐड किया है, जैसे कि आई विल डू वर्क इन 24 आवर एट्सेट्रा। अगर मैं आपको फाइवर के ऑफिशियल वेबसाइट पे लेके चलूँ जो कि गिग के डिस्क्रिप्शन के हवाले से कुछ गाइडेंस दे रहा है, तो ये वो लाइंस है जो कि मैंने आपको समराइज की है। आप वीडियो में भी देख सकते हो, एज वेल एज इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। फाइवर जो कि अप्रूव करता है यूआरएल को गिग के डिस्क्रिप्शन में, वो भी आपको सामने शो हो जाएंगे। आप जितना ही सिंपल लिखोगे उतना ही आपका गिग रैंक हो जाएगा। एज वेल एज आपको कोई पर्सनल इंफॉर्मेशन यहाँ पे नहीं लिखनी चाहिए, वरना आपका गिग डिनाई हो जाएगा और आपने कीवर्ड स्टफिंग नहीं करनी है। सेकंड पार्ट वीडियो का फ्रीक्वेंट आस्क क्वेश्चन के हवाले से है। फाइवर इसे बहुत ज़्यादा हाईली रिकमेंड करता है। मैंने वो लिंक भी दिया है जिस पे फाइवर ऑफिशियली कहता है कि आप अपने गिग के डिस्क्रिप्शन में फैक्ट्स लगाओ, यानी फैक्ट्स लिखो। फैक्ट्स फ्रीक्वेंट आस्क क्वेश्चन होते हैं। यहाँ पे मैं आपको गाइड करता हूँ कि आप लोग मिनिमम 10 तक के फैक्ट्स लगाओ, क्योंकि ये गिग की रैंकिंग में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। और यहाँ पे भी आपके वो कीवर्ड, मेन कीवर्ड हाईलाइट हो जाएंगे। आप लिखोगे इसे यहाँ पे भी, जिसमें आपका रैंकिंग गिग
کی رینکنگ کی زیادہ چانسز ہے کہ وہ فرسٹ پیج پہ شو ہو جائے۔ آپ ایڈ پہ کلک کرو گے، ایڈ پہ جیسے ہی کلک کرو گے تو آپ کو ایک کویسچن اوپن ہوگا، ایک انٹرفیس اوپن ہو جائے گا۔ یہاں پہ آپ کوئی بھی کویسچن اپنے سروس کے حساب سے لکھ سکتے ہو، جیسا کہ میں ابھی لکھتا ہوں ڈو یو ہیو ایکسپیرینس ان ریزیومے ڈیزائننگ یا ریزیومے اپڈیٹنگ ایٹسٹرا۔ تو یہاں پہ آپ لکھو گے، کویسچن بھی خود لکھو گے اور آنسر بھی آپ خود پرووائڈ کرو گے۔ یہاں پہ لکھو گے یس آئی ہیو ایکسپیرینس 3 year in resume updating services and different platform اور 5 year of experience۔ اس طرح آپ اسے ایڈ پہ جب کلک کرو گے تو ایڈ پہ کلک کرنے کے بعد آپ کا یہ فرسٹ فیکس جو ہے وہ ایڈ ہو جائے گا اور آپ پھر سیکنڈ ایڈ کرو گے۔ ساتھ ہی ساتھ آپ یہاں پہ یہ کویسچن بھی ایڈ کر سکتے ہو کہ میں آپ کو سیمپل بھی پرووائڈ کروں گا، کیونکہ کلائنٹ جب آپ کا گگ ڈسکرپشن دیکھتا ہے تو اس کو ٹرسٹ ہو جاتا ہے کہ یہ بندہ پروفیشنل ہے اور اس کے پاس سیمپلز بھی ہے۔ کبھی کبھار وہ آپ سے سیمپلز پوچھ بھی لیتا ہے کہ مجھے سیمپل سینڈ کر دو، تو پھر آپ ان باکس میں اسے سینڈ کرتے ہو۔ اس سے اس کا ٹرسٹ بلڈ ہو جاتا ہے اور آپ کو کام ملنے کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ پھر آپ ایڈ پہ کلک کرو گے اینڈ تھرڈ کویسچن آپ یہ بھی ایڈ کر سکتے ہو کہ میں کس فارمیٹ میں آپ کو فائل پرووائڈ کروں گا، یعنی PDF میں پرووائڈ کروں گا، PNG میں ایٹسٹرا، کس فارمیٹ میں۔ تو یہ وہ 3 کویسچن تھے جس کا آئیڈیا میں نے آپ کو دیا۔ تو یہ فیکٹس تھے جس کے بارے میں نے آپ کو گائیڈ کیا۔ فائیور کے الگورتھم کے پرنسپل کے حساب سے آپ کو منیمم 10 ایڈ کرنے چاہیے۔ آپ سمپلی سیو پہ کلک کرو تو نیکسٹ پیج پہ آپ کو مزید آپ سے کچھ کویسچن پوچھیں گے۔ یہ ریکوائرمنٹ کے کویسچن ہوتے ہیں۔ جب کوئی کلائنٹ آپ کو میسج کرتا ہے تو اس کو یہ ریکوائرمنٹس شو ہوتے ہیں۔ یہاں پہ آپ سمپلی یہ ایڈ کر سکتے ہو کہ پلیز شیئر یور پروجیکٹس رپورٹس ایٹسٹرا یا پروجیکٹس ریکوائرمنٹ ایٹسٹرا، ایز ویل ایز آپ سیکنڈ کویسچن یہ ضرور ایڈ کرو کہ پلیز کنٹیکٹ می بیفور پلیسنگ آرڈر۔ اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی کلائنٹ آپ کو ڈائریکٹ آرڈر دیتا ہے اور آپ وہ کام نہیں کر سکتے ہو تو آپ کا اکاؤنٹ بہت زیادہ ڈی رینک ہوتا ہے۔ تو یہ 2 کویسچن آپ یہاں پہ ایڈ کر سکتے ہو، ایک کہ پلیز شیئر آل ڈیٹیلز ریلیٹڈ ٹو یور پروجیکٹ اینڈ سیکنڈ پلیز کنٹیکٹ می بیفور پلیسنگ آرڈر، تاکہ آپ کا اکاؤنٹ ڈی رینک نہ ہو اور آپ جو کام کر سکو اس کے لیے ایگری ہو جاؤ کلائنٹ کے ساتھ۔ آپ ایڈ پہ کلک کرو گے اینڈ سیو پہ کلک کرو گے۔ سیو پہ کلک کرنے کے بعد آپ کو نیکسٹ انٹرفیس گگ پکچر کا شو ہو جائے گا۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو گگ پکچر کے حوالے سے گائیڈ کروں گا، ایز ویل ایز اس ویڈیو میں آپ کو لاسٹ اینڈ سب سے امپورٹنٹ ٹپ دے رہا ہوں کہ آپ کتنے کی ورڈ، کتنے ورڈز لکھ سکتے ہو، کتنے الفابیٹس لکھ سکتے ہو۔ اس گگ کے ڈسکرپشن میں جو کہ فائیور الاؤ کرتا ہے وہ 1200 ہے۔ تو سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کا گگ رینک ہو تو آپ 800 سے 900 تک کے ورڈز لکھو اپنے گگ میں۔ اس ویڈیو کو میں آپ کو ابھی سمرائز کرتا ہوں۔ میں نے آفیشیلی فائیور کے گائیڈ لائنز کے مطابق آپ کو گائیڈ کیا کہ کس طرح آپ گگ کا ڈسکرپشن لکھو گے۔ سب سے پہلا پوائنٹ تھا اس میں کہ آپ کلیئر لکھو گے، آپ کے گگ کا پرپس کلیئر ہونا چاہیے، ایز ویل ایز آپ گرامیٹیکل ایرر نہیں کرو گے، کوئی بھی انفارمیشن پرسنل آپ یہاں پہ نہیں لکھو گے، ایز ویل ایز گگ کا ڈسکرپشن انگلش میں مینڈیٹری ہے اینڈ ضروری ہے۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کو میں نے فیکس کے حوالے سے گائیڈ کیا کہ فیکس کسے کہتے ہیں۔ فیکس بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں اور آپ 10 تک کے فیکس ایڈ کر سکتے ہو۔ میں نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ فائیور گگ ڈسکرپشن میں کسی بھی لنک کو الاؤ نہیں کرتا ہے، لیکن کچھ لنک ہے جو کہ فائیور الاؤ کرتا ہے، وہ میں نے آپ کو ویڈیو میں بھی دکھایا اور میں آپ کو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک بھی دوں گا۔ ساتھ ہی ساتھ اگر آپ کا کوئی بھی کویسچن ہو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہو، ایز ویل ایز تھینک یو سو مچ۔